intro. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं डिस्कवर द ट्रूथ्स। मेरा नाम मोहम्मद वारिस है। इंसान का खला में सफ़र करने का ख्वाब इतना ही कदीम है जितनी कि खुद इंसानी तहजीब। इस सफ़र में मावनत करने वाले राकेट की तैयारी का आगाज़ 347 से 428 कबल मसीह में हुआ था, जब एक मिस्री फ़लसफ़ी और माहिर फ़ल्कियात आर्कितास ने पहली दफ़ा एक ऐसी मशीन तैयार की जिससे हवा में उड़ा जा सकता था। सदियों के इंसानी इर्तिका के साथ रॉकेट्स का इर्तिका भी जारी रहा और खला के सफ़र को पहली दफ़ा बाकायदा मुमकिनात के तौर पर रॉबर्ट एच गोडार्ड ने पेश किया। अगरचे गोडार्ड को अपने कवानीन और तहकीक पर सारी ज़िंदगी लानतान का सामना करना पड़ा, मगर इस हकीकत का आज सारी दुनिया एतराफ़ करती है कि रॉबर्ट गोडार्ड ही थे जिनकी माया ईंधन पर तहकीक की बदौलत खला का सफ़र मुमकिन हुआ। गोडार्ड की वफ़ात के अगले 20 बरस में अमेरिका और रूस में रॉकेट्स की तैयारी और खलाई सफ़र पर बहुत तेज़ी से पेशरफ्त हुई। अगरचे अमेरिका तकनीकी लिहाज से रूस से बहुत आगे था, मगर इब्तदा रूस की जानिब से स्पुतनिक खलाई प्रोग्राम की सूरत में हुई। 3 खलाई मिशंस पर मुश्तमिल इस सीरीज़ का आगाज़ 4 अक्टूबर 1957 को स्पुतनिक 1 के साथ हुआ। यह मसनूई सियारचा 940 किलोमीटर अपूजी और 230 किलोमीटर पीरजी तक पहुँचा। वाज़ेह रहे कि अपूजी ज़मीन से खला से दूर तरीन मुकाम और पीरजी नज़दीक तरीन मुकाम को कहा जाता है। इसके 1 माह बाद ही स्पुतनिक 2 खलाई जहाज़ खला में भेजा गया, जो अपनी नौयत का अनोखा मिशन था। रूस और अमेरिका पहला इंसान बरादर खलाई मिशन खला में भेजने और एक दूसरे पर सबकत ले जाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे, मगर इस दौर में साइंसदान और फिजिशियंस लाइल्म थे कि खला में इंसानी सेहत पर कैसे मुज़र असरात मुरतब होंगे और क्या खलाबाज की जिंदा वापसी मुमकिन भी होगी या फिर नहीं। ये एक सवालिया निशान था जिस पर रिसर्च जारी थी। 3 नवंबर 1957 को एक बड़ा कदम उठाते हुए रूस ने स्पुतनिक 2 खलाई गाड़ी के साथ एक कुत्ते को पहली दफ़ा ज़मीन के गिर्द मदार में भेजा, जिसका नाम लाइका था। आइए इस बहादुर और हैरान कुन जानवर के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, जो इंसानी खलाई सफ़र के बाब का अहम किरदार है। स्पुतनिक 2 का जब भी नाम लिया जाता है तो इस पर एक सवाल खड़ा हो जाता है कि आखिर इस मिशन के लिए एक कुत्ते का ही इंतखाब क्यों किया गया और क्यों एक बेजुबान को इतने अहम मिशन पर भेजा गया। तो इस पर रोशनी डालने की कोशिश करता हूँ। स्पुतनिक 2 डिज़ाइन करने वाले इंजीनियर्स के मुताबिक मिशन को मुनासिब तहकीक के बगैर स्पुतनिक 1 से हासिल होने वाली पहली मालूमात और डेटा के साथ काफ़ी जल्दी में लॉन्च किया गया, ताकि 7 नवंबर 1957 को बाशवेक इंकलाब की 40वीं सालगिरह मिशन की कामयाबी के साथ धूमधाम से मनाई जा सके। अगरचे लाइका खला में भेजे जाने वाला पहला जानवर नहीं थी, इससे पहले भी 1 दर्जन से ज़ायद कुत्ते खला में भेजे गए थे, मगर इनकी पहुंच ज़मीन के मदार के अंदर ही थी। माहिरीन हैवानात ने बंदर या बिल्ली के इंतखाब का भी मशवरा दिया था, मगर उसी साइंसदानों ने इन तमाम जानवरों पर कुत्तों को ज़्यादा तरजीह दी थी। इनका ख्याल था कि इन्हें खलाई सफ़र की तरबियत बेहतर अंदाज में दी जा सकती है। इस फैसले के बाद इंजीनियर्स ने इंतहाई तेज़ी के साथ काम करते हुए स्पुतनिक 2 खलाई गाड़ी में ज़्यादा दबाव वाला एक ख़ास खाना तैयार किया। दूसरों जानवरों के मुकाबले में साइंसदानों ने कुत्तों को तो तरजीह दे दी थी। अब मैं आपको बताता हूँ कि इन तमाम कुत्तों में से लाइका का ही इंतखाब क्यों किया गया था और इस कुत्ते में क्या ऐसी चीज़ मुनफरिद थी जो कि बाकी कुत्तों में नहीं पाई गई। रूसी खलाई अदारे के माहिरीन ने स्पुतनिक 2 के लिए पालतू जानवरों की बजाय सड़कों पर आवारा गर्दी करते कुत्तों की तलाश शुरू की। इनका ख्याल था कि जानवर ज़्यादा ताकतवर होते हैं और सख्तियों को झेलने की आदी हो चुके होते हैं। इस तलाश में नर की बजाय मादा पर ज़्यादा तरजीह दी गई, क्योंकि ये ना सिर्फ जिसामत में छोटी होती हैं बल्कि इन्हें बआसानी तरबियत भी दी जा सकती है। 10 आवारा गर्द कुत्तों को कई हफ्तों से ज़्यादा दबाव वाले छोटे खानों या कैप्सूल में रखा गया, जहां इनका दिन में कई बार तिब्बी मुआयना किया जाता था। इसके साथ ही बुलंद दबाव और शोर पर इन कुत्तों का रद्द अमल भी नोट किया गया, जिसके लिए इनके पेट और टांगों के दरमियान हसास आलात नस्ब कर दिए गए थे। कई हफ्तों के तजिए के बाद इनमें से 2 कुत्तों कदर यावका और सफ़ेद अलबीना का इंतखाब किया गया, जिन्हें बाकायदा रूसी रेडियो पर मुतारिफ भी करवाया गया। चूँकि रूसी ज़बान में भौंकने वाले को लाइका कहा जाता है, इसी मुनासबत से कदर यावका का नाम लाइका रख दिया गया। अगरचे अलबीना ने लाइका से भी ज़्यादा अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया था, लेकिन इसने कुछ अर्सा पहले ही बच्चों को जन्म दिया था, लिहाजा खलाई साइंसदानों ने 3 साल लाइका का इंतखाब किया। लाइका ने खलाई मिशन की तरबियत हासिल कर ली थी और यह खलाई मिशन भी चलने को तैयार था। सोवियत डॉक्टर इस अमर से वाकिफ थे कि बेजुबान जानवर के लिए यह खुदकुश मिशन है।
اگر لائکا مدار میں گردش کے دوران زندہ بچ بھی گئی تو واپسی کے سفر میں زمین کی فضا کی حرارت اسے جلا کر خاکستر کر دے گی، مگر رسک لینا مستقبل کی ضرورت تھی۔ لانچ سے 3 دن پہلے لائکا کو ایک تنگ چیمبر میں رکھا گیا جہاں صرف چند انچ کی حرکت ممکن تھی۔ اسے ایک خصوصی تیار کردہ سپیس سوٹ پہنایا گیا جس میں سینسرز نصب تھے۔ انٹرنیشنل خلائی پروگرام اور سپیس سوٹس کی نگران کیتھرین لیوس نے چند سالوں بعد بتایا کہ خلائی گاڑی میں لائکا کے لیے خوراک انتہائی کم رکھی گئی، حالانکہ چند اونس خوراک سے وزن میں زیادہ فرق نہیں پڑنا تھا۔ اس لیے ٹیم میں شامل ایک خاتون ڈاکٹر نے پروٹوکول توڑتے ہوئے لانچ سے کچھ دیر قبل لائکا کی خوراک میں تھوڑا اضافہ کر دیا۔ لانچ کے بعد لائکا کے ساتھ کیا ہوا، یہ کہانی بہت ہی دردناک ہے، جس کی وجہ سے روس کو پوری دنیا سے لان تان کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا۔ سپوٹنک 2 خلائی گاڑی میں ایسے آلات نصب تھے جس سے لائکا کی دل کی دھڑکن اور حرکات براہ راست نوٹ کی جا سکتی تھی۔ ابتدائی چند منٹ میں ہی انتہائی دباؤ اور شور کے باعث لائکا کے دل کی دھڑکن معمول سے 3 گنا اور اس کی سانس کی رفتار 4 گنا تک بڑھ چکی تھی۔ اس کے باوجود یہ بہادر جانور 2000 میل کے فاصلے پر زمین کے مدار تک زندہ پہنچنے میں کامیاب رہی اور تقریباً 103 منٹ تک خلائی گاڑی کے ساتھ زمین کے ارد گرد محو گردش بھی رہی۔ سن 1993 میں اس مشن کے ایک میڈیکل ڈاکٹر اور ڈاگ ٹرینر نے انکشاف کیا کہ خلائی گاڑی کو پہنچنے والے نقصان کی وجہ سے 4 مدار مکمل کرنے کے بعد اس کے اندر درجہ حرارت 90 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا تھا، جس کے باعث چند ہی منٹ میں لائکا کی موت واقع ہو گئی۔ مگر سپوٹنک 2 خلائی گاڑی اپنے مسافر کے بغیر تقریباً 5 ماہ تک زمین کے مدار میں گردش کرتی رہی۔ اگرچہ لائکا لانچ کے کچھ دیر بعد ہی مر گئی تھی، مگر سوویت حکام یہ جھوٹا دعویٰ کرتے رہے کہ لائکا 12 نومبر تک زندہ رہی۔ البتہ سوویت کمیونسٹ نے 9 دن بعد ہی اعلان کر دیا تھا کہ لائکا اب مر چکی ہے، مگر مشن کی جو سرکاری دستاویزات روسی خلائی ایجنسی کی جانب سے جاری کی گئی ان میں حقیقت کو بیان نہیں کیا گیا تھا۔ لائکا کی موت کے بعد پوری دنیا سے روس کے اس مشن پر منفی رد عمل آنا شروع ہو چکا تھا۔ لوگوں نے اس کو ایک غیر فطری اور غیر اخلاقی مشن قرار دیا تھا۔ اگرچہ 1950 کے عشرے میں آج کی طرح جانوروں کے حقوق کے تحفظ کی تنظیمیں نہیں تھیں، اس کے باوجود لائکا خلا میں بھیجنے اور اس کی موت کے حوالے سے حقائق چھپانے پر دنیا بھر سے شدید منفی رد عمل سامنے آیا۔ سن 1957 ٹائمز رپورٹ کے مطابق اخبارات و رسائل میں مشن کے لیے پوچنگ اور پپنک جیسے تمسخرانہ الفاظ استعمال کیے گئے۔ روسی مشن کو اس حوالے سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا کہ انہوں نے لائکا کی باحفاظت زمین واپسی کے لیے خاطر خواہ انتظام نہیں کیے اور معصوم جانور کے لیے ایک خودکش مشن تیار کیا۔ شکاگو، امریکہ، ڈیلی مرر لنڈن نے اس پر طویل مذمتی مضامین شائع کیے اور روسی حکام پر دباؤ ڈالا کہ انہیں سپوٹنک 2 کی کامیابی کا جشن منانے کی بجائے لائکا کی دردناک موت پر سوگ منانا چاہیے۔ لائکا پر ایسی کہانیاں بھی شائع ہوتی رہیں جن میں معصوم جانوروں کے لیے احساس اور ہمدردی تھی۔ اسے ایک ہیرو قرار دیا گیا جس نے زمین سے 2000 میل کے فاصلے پر مکمل تنہائی کے چند لمحات گزارے تھے۔ 1985 میں ایک فلم مائی لائف از اے ڈاگ ریلیز کی گئی جس میں ایک نوجوان کی صورت میں اس خوف کو پردہ اسکرین پر پیش کیا گیا جس سے لائکا گزری تھی۔ اب تک متعدد راک سنگرز اپنے گانوں کو لائکا کے نام سے منسوب کر چکے ہیں اور معروف جاپانی ناول نگار ہاروکی موراکامی، جینیٹی ونٹرسن اور وکٹر پیلی وون نے بھی اپنی کتابوں میں لائکا کا ذکر کیا ہے۔ خلا میں جانے والی یہ بہادر کتیا تو مر گئی، لیکن اس نے خلا کے بہت سے رازوں کے متعلق انسان کو بتا دیا اور انہی رازوں کے باعث آج انسان یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ وہ خلا میں بھی اپنے پیر رکھ چکا ہے اور وہاں پر زندگی کے آثار تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بائی دا وے، آپ لوگوں کی لائکا کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریے گا۔ آپ کس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنا پسند کرتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ہمیں ضرور کریے گا۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ جائے اور آپ کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ جائیں۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔